Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, today our lecture number is 4, Chapter 1, MGM 311 and IMH 311. Today we will discuss scope of industrial psychology. सबसे पहले तो स्कोप से क्या मुराद होता है, किसी भी मजमून की वसअत से क्या मुराद होता है। तो वसअत मजमून से मुराद किसी इल्म का हदूद अरबा और उसका रकबा होता है। वसअत मजमून में हम इस बात पर गौर करते हैं कि ये इल्म अपने दामन में कितनी चीज़ें समेटे हुए है, इस इल्म में कौन सी चीज़ें शामिल हैं, ये कहाँ से शुरू होता है और कहाँ जाकर ख़त्म हो जाता है। सनदी नफ्सियात के वसअत मजमून में हम इसकी हदूद का तयन करते हैं और ये फ़ैसला करने की कोशिश करते हैं कि कौन से मसाइल इसमें ज़ेर बहस आते हैं और कौन से खारिज अज़ बहस। सनदी नफ्सियात का वसअत मजमून बयान करने के लिए हमें 3 सवालों का जवाब देना होगा। ये सवाल क्या क्या हैं? ये हैं 3 सवाल। व्हाट इज़ द सब्जेक्ट मैटर ऑफ इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी, यानी सनती नफ्सियात का नफ्स मजमून क्या है। दूसरा सवाल, वेदर इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी इज़ साइंस और आर्ट, यानी सनती नफ्सियात इल्म है या फ़न। तीसरा सवाल, हैज़ इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी सम लिंक विद अदर साइंसेस, क्या सनती नफ्सियात का दूसरे अलूम से कुछ ताल्लुक़ है। तो पहले सवाल का जवाब हम ऐसे डिस्कस करते हैं कि नफ्स मजमून क्या है। सबसे पहले नफ्स मजमून से मुराद वो मसाइल और बातें हैं जो एक इल्म में मौजूए बहस बनती हैं। हर इल्म का एक अपना नफ्स मजमून होता है। मसलन बायोलॉजी का नफ्स मजमून ये है कि इंसान कैसे पैदा होता है, कैसे परवरिश पाता है और इसकी मौत की वजूहात क्या होती हैं। इसी तरह सनती नफ्सियात का नफ्स मजमून इंसानी ज़हन का मुतालिया है। सनती नफ्सियात का नफ्स मजमून इंसानी ज़हन का मुतालिया है, यानी कारकुनों के काम करने की इस्तादाद, एफिशिएंसी, उनकी जहानत, उनका रवैया, उनकी शख्सियत और दिलचस्पी का मुतालिया करके नताइज अखज़ करना है। इसमें हर किस्म के कारकुन शामिल हैं, खा वो फैक्ट्री में काम करते हों या दफ्तर में, दुकानदार हों या मजदूर, अफसर हों या मातहत। दूसरा सवाल है हमारा, सनती नफ्सियात इल्म है या फ़न। इससे पहले कि हम ये फैसला करें कि सनती नफ्सियात इल्म है या फ़न, हमें इल्म और फ़न के फ़र्क को समझ लेना चाहिए। मतलब इल्म क्या है? किसी चीज़ के जानने को इल्म कहते हैं। मुफक्किरीन ने इल्म की जामे तारीफ़ इस तरह बयान की है कि इल्म से मुराद मालूमात का ऐसा बाज़ाब्ता मजमुआ है जो हकीकत पर मबनी हो और जिसे कायनात के किसी भी शोबा मसलन चाँद, सूरज, सितारे, ज़मीन, इंसान, नबातात, हैवानात वगैरह का गैर जानबदारी से मुशाहिदा व मुतालिया करने के बाद मुरतब किया गया हो। तो इस तारीफ़ की रूह से हम ये नतीजा अखज़ करते हैं कि सनती नफ्सियात की इल्मी मालूमात भी हकीकी मालूमात होती हैं और ये इल्म सिर्फ़ इंसान के ज़हन और किरदार को परखता है। दूसरे नंबर पर, सनती नफ्सियात के कवानीन भी गैर जानबदारी से मुरतब किए जाते हैं, अलबत्ता अटल नहीं होते, क्योंकि मुख्तलिफ इंसानों के ज़हनी और किरदारी पहलुओं में फ़र्क होता है। तीसरा पॉइंट, इसके असूलों को भी मुरतब करके मुनज़्ज़म किया जाता है, मसलन वर्कर्स को मोटिवेट करना, वर्कर्स की रिक्रूटमेंट करना वगैरह वगैरह। और अगला पॉइंट है कि सनती नफ्सियात की इस्तिलाहात भी साइंसी इस्तिलाहात की तरह दूसरे अलूम की तरह मुख्तलिफ होती हैं। लिहाजा दर्ज बला बहस की रोशनी में हम कह सकते हैं कि सनती नफ्सियात एक इल्म है। और फ़न क्या होता है? इल्म से हासिल करदा हक़ाइक़ को अमली मकासद के लिए इस्तेमाल करना फ़न कहलाता है। इल्म से जो हम हासिल करदा हक़ाइक़ होते हैं हमारे पास, उनको जब हम अमली मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी प्रैक्टिकल जब आता है, तो ये फ़न बन जाता है। एक माहिर के मुताबिक फ़न किसी दिए गए मकसद को हासिल करने के लिए असूल व ज़वाबित के ज़ाब्ता का नाम है। उसके बाद
صنعتی نفسیات کا تعلق انسانی ذہن اور کردار سے ہے، کیونکہ جس کا مطالعہ کر کے ہم اصول و قوانین واضح کرتے ہیں اور پھر ان قوانین پر عملی طور پر عمل کرتے ہیں۔ مثلا ملازمین کو صنعتوں میں کام زیادہ کرنے کی ترغیب دے کر کام کی مقدار اور کوالٹی کو بڑھایا جا سکتا ہے، یعنی پہلے ان کے کم کام کرنے کی وجوہات ڈھونڈی جاتی ہیں اور پھر ان کو حل کرنے کے لیے اقدامات کیے جاتے ہیں۔ اس طرح صنعتی نفسیات علم پر عمل کر کے فن کا روپ اختیار کر لیتی ہے۔ لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ صنعتی نفسیات علم کے ساتھ ساتھ فن بھی ہے، یعنی سائنس کے ساتھ ساتھ آرٹ بھی ہے۔ اور تیسرا، صنعتی نفسیات کی وسعت کا جائزہ لینے کے لیے تیسرا سوال ہے کہ کیا نفسیات کا دوسرے علوم سے بھی تعلق ہے؟ جی، پہلے نمبر پر ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ معاشیات اور نفسیات کا تعلق ہے کیسے ہے۔ کہتے ہیں معاشیات اور نفسیات کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ معاشیات کا علم نفسیات کے علم کے بغیر ناممکن ہے، نامکمل ہے، کیونکہ صنعتی نفسیات بھی نفسیات کی برانچ ہے جو کہ صنعت میں انسان کے کردار، قوت ارادی اور سوچ کی تشریح کرتا ہے۔ ہم جو بھی قدم اٹھاتے ہیں وہ ہماری نفسیاتی کیفیت ظاہر کرتا ہے۔ معاشیات کا تعلق بھی انسانی پہلو سے ہی ہے، یعنی انسان کیسے آمدنی حاصل کرتا ہے، کیسے خرچ کرتا ہے۔ آمدنی حاصل کرنے یا خرچ کرنے کے لیے وہ جو بھی طرز عمل اختیار کرتا ہے اس کے پیچھے اس کی گہری سوچ کا عکس موجود ہوتا ہے۔ اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ ہماری معاشی سرگرمیوں کی بھاگ دوڑ نفسیات کے ہاتھ میں ہے۔ اور دوسرا، کیا نفسیات اور اخلاقیات کا بھی کوئی تعلق ہے؟ جی، صنعتی نفسیات جو ہے صنعتوں میں کارکنوں کے کردار کی تعمیر اخلاقی اصولوں کے مطابق کرتی ہے۔ اس لیے صنعتی نفسیات کا اخلاقیات سے بھی تعلق ہے۔ اس کے علاوہ صنعتی نفسیات کا فلسفہ کے ساتھ، تاریخ کے ساتھ، جغرافیہ، قانون، منطق وغیرہ کے ساتھ بھی گہرا تعلق ہے۔ اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ دوسرے علوم کی طرح اس کا حدود اربا بھی بہت وسیع ہے۔ ہم نے آج صنعتی نفسیات کی وسعت کے بارے میں ڈسکس کرتے ہوئے 3 سوالوں کا جواب دیا کہ صنعتی نفسیات کا نفس مضمون کیا ہے۔ تو ہم نے ایک سمپلی مختصراً ہم کہہ سکتے ہیں کہ صنعتی نفسیات کا نفس مضمون انسانی ذہن کا مطالعہ ہے۔ اور دوسرا سوال تھا کہ نفسیات علم ہے یا فن، تو ہم نے ڈسکس کیا کہ یہ صنعتی نفسیات جو ہے یہ علم بھی ہے اور فن بھی ہے، یعنی تھیوری بھی ہے اور پریکٹیکل بھی ہے۔ اور صنعتی نفسیات کا جس طرح باقی علوم کا ایک دوسرے سے تعلق ہوتا ہے، اسی طرح صنعتی نفسیات کا بھی دوسرے علوم معاشیات کے ساتھ، نفسیات کے ساتھ، فلسفہ کے ساتھ، تاریخ کے ساتھ، جغرافیہ کے ساتھ، قانون کے ساتھ، سب کے ساتھ گہرا تعلق ہے۔ اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ دوسرے علوم کی طرح اس کا حدود اربا بھی بہت وسیع ہے۔ تو آج کا ٹاپک ہمارا یہاں وائنڈ اپ ہوتا ہے۔ تو اگلے ٹاپک کے ساتھ جس میں ہم صنعتوں میں 2 اہم عناصر، یعنی 2 important factors in industry, one is human factor and other one is mechanical factor، ان کے بارے میں نیکسٹ ڈسکس کریں گے۔ اللہ حافظ۔